बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। वही हुआ जिसका डर था, जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, बुध 8 अप्रैल और जुमेरात 9 अप्रैल की दरमियानी शब है। ईरान और अमेरिका के दरमियान पाकिस्तान की सालिसी में जो आर्जी फायरबंदी अंडरस्टैंडिंग तय पाई थी, उसकी खिलाफ वर्जियां इसराइल की तरफ से शुरू हो चुकी हैं। स्पॉयलर्स मैदान में आ चुके हैं और अब हम जब बात कर रहे हैं, ईरान की तरफ से आबनाए हुर्मुज़ को एक मरतबा फिर बंद कर दिया गया है। आबनाए हुर्मुज़ से जो परेशान कुन डेवलपमेंट्स आ रही हैं और साथ में कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं कि अगर ईरान जो कुछ करना चाह रहा है, जिसके करने के हवाले से कोई बज़ाहिर बॉटल नेक नज़र नहीं आता, ईरान इतनी बड़ी फतह समेटेगा कि अरब ममालिक और इसराइल इनको ये हजम करना शायद बहुत मुश्किल हो जाएगा। जो सूरत हाल इस डेवलप हो रही है, अभी जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं, इस्लामाबाद बंद हो चुका है। इस्लामाबाद जो है उसमें 2 दिन की आम तातील का ऐलान कर दिया गया है और उसके बाद अगले जो 2 दिन हैं उसमें ऑलरेडी जो लॉन्ग वीकेंड है, हफ्ता और इतवार, वो छुट्टी होती है। तो अगले 4 दिन इस्लामाबाद में बहुत अहम होने वाले हैं और अगले 48 घंटे इस सीज फायर के मुस्तकबिल के लिए बहुत अहम है। जो रन ऑफ द इवेंट्स है, क्या कुछ बहुत अहम हो चुका, उसके ऊपर बात करेंगे और फिर स्पेसिफिकली बात करेंगे कि आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से ईरान ने जो इस वक्त जो मामलात सामने रखे हैं, अगर ईरान वो अचीव करने में कामयाब हो जाता है तो ईरान शायद इस खित्ते में सबसे तेजी से तरक्की करने वाला मुल्क बन सकता है और ये प्रोबेबिलिटी अब हकीकत का रूप धारती हुई नजर आ रही है। इसी वजह से मैं ये कह रहा हूं कि इसमें अब आपको बहुत सारे स्पॉयलर्स नजर आएंगे। जो मुआहदा हुआ था, उस जो फायरबंदी आर्जी सीज फायर अंडरस्टैंडिंग हुई अमेरिका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान की सालिसी में, उसमें यह वाज़ेह तौर पर ऐलान किया गया था कि जो सेसेशन ऑफ हॉस्टिलिटीज है, यानी इस पूरे रीजन में जो बमबारी, जो हमले जारी हैं, उन हमलों को फिल फौर ख़त्म किया जाएगा। और अब ये इतलात आ रही हैं कि इसराइल ने इस मुआहदे को मानने से इनकार कर दिया और उसने कहा कि ये जो लबनान है उस पर इसका इतलाक नहीं होता। वाइट हाउस भी इसराइल के इस बयान के ऊपर उसके पीछे खड़ा हो गया है कि हाँ, इसका इतलाक जो है वो लबनान में नहीं होता। और गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो इसराइली हमले हैं उसमें 90 लबनानी जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, 700 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। और फिर ईरान ने यह दावा किया, ईरानी मिलिट्री ने, पासदारान इनकलाब ने, कि जो हरमीस ड्रोन है 900 उसको मार गिराया गया है। जिसके बाद कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं, सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी हुई है, जिसकी बुनियाद पर आबनाए हुर्मुज़ को बंद कर दिया गया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का राब्ता हुआ है शहबाज शरीफ का ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से और अब हमारे पास ये कंफर्मेशन भी मौजूद है कि कौन से लोग जो हैं वो इस वीकेंड पर इस्लामाबाद मौजूद होंगे। कल इन वफूद के आने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। तरतीब के साथ इस सारे मामले को देख लेते हैं। इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर हमारे सामने आ रही है वो यही है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जंग बंदी हुई थी इसराइल के हमलों के बाद, ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ से ऑयल टैंकर्स को गुजरने से एक मरतबा फिर रोक दिया है। कुछ जो टैंकर्स हैं वो यहाँ से गुजरे थे, जिनका जिस फ्लैग के अंडर ये ट्रैवल कर रहे थे उसमें यूनान शामिल है। कुछ और ममालिक जो है उनके जो कैरियर्स हैं वो इस मकाम से गुजरे और उसके हवाले से भी अब कुछ तफसीलात आ रही हैं कि वो मुकम्मल तौर पर ईरान की इजाज़त से, ईरान के साथ कोऑर्डिनेशन करने के बाद और पासदारान इनकलाब की खुसूसी इजाज़त के बाद उनको गुजरने दिया गया। लेकिन फिर जो सीज फायर वायलेशंस हैं उसके बाद ये सिलसिला रुक गया है। साथ ही हमारे पास ये अब खबर आ रही है कि इस जंग के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा है कि जो मैं, और जाहिर है कि ये मैं आपके सामने जो रन ऑफ द इवेंट्स है, जो अहम तरीन खबरें हैं, उनका खुलासा सामने रखने के बाद हम आएंगे उस असल मुद्दे पर कि आबनाए हुर्मुज़ में इवेंचुअली क्या होने जा रहा है और अगर ईरान ये अचीव कर लेता है तो ये उसकी कितनी बड़ी कामयाबी होगी। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि जंगबंदी मुआहदे में लबनान शामिल नहीं है। जो सीज फायर अंडरस्टैंडिंग हुई है ये उसके बरखिलाफ बात है जो डोनाल्ड ट्रंप ने की है और बज़ाहिर ये लगता है कि जो इसराइल है उसने एक बड़ा शदीद किस्म का दबाव डाला है। जो वॉल स्ट्रीट जर्नल भी अब रिपोर्ट कर रहा है कि इसराइल जो है वो शदीद परेशान है, शदीद नाला है और अमेरिका ने जो ये सीज फायर मुआहदा किया है इसके हवाले से इसराइल को लगता है कि उसके साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है, लिहाजा उसने अब ये दबाव डालना शुरू किया है। और डोनाल्ड ट्रंप ने अपेरेंटली इसराइली दबाव के सामने, पहले उसने ईरान के दबाव के सामने घुटने टेके और अब वो इसराइली दबाव के सामने घुटने टेकते हुए लबनान
کو اس معاہدے سے یا اس سیز فائر انڈرسٹینڈنگ سے منہا کرنے کا اعلان کر رہا ہے، اور وائٹ ہاؤس نے بھی اس کو کنفرم کر دیا ہے۔ اور پھر ایرانی جو بحریہ ہے اس نے آبنائے ہرمز سے بغیر اجازت گزرنے والے جہازوں کو تباہ کرنے کی دھمکی دے دی ہے، یعنی کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو آبنائے ہرمز ہے اس کو کھولا گیا ہے، یہ مشروط ہے ہماری اجازت سے، اگر ہمارے ساتھ کوارڈینیشن کے بغیر کوئی جہاز یہاں سے اس کو ایک جو بزنس ایز یوزول ایز نارمل پری وار سینیریو سمجھتے ہوئے یہاں سے گزرنے کی کوشش کرے گا تو ہم اس کو تباہ کر دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹیریٹوریل واٹرز ہیں اس کے اوپر اپنا اثر و رسوخ اس کو ایکسرسائز کرتا ہوا ایران نظر آ رہا ہے۔ لبنان امریکہ ایران جنگ بندی معاہدے کا حصہ نہیں ہے۔ وائٹ ہاؤس ونس اگین، ایرانی پاسداران انقلاب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جنوبی ایران میں ہرمیس 900 ڈرون جو ہے وہ مار گرایا ہے، فضائی خلاف ورزی پر سخت رد عمل کی وارننگ۔ اور اب ایرانی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ ایران یہ جو سیز فائر وائلیشنز ہو رہی ہیں اس پر اپنا رد عمل ترتیب دے رہا ہے، اور بہت جلد ایران جو ہے وہ اس کے اوپر ریٹیلیٹ کرنے کا فیصلہ کر سکتا ہے۔ ایران کی جانب سے جو جنگ بندی کی خلاف ورزی ہے اس پر رد عمل کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے جو ہیں وہ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں، اور جو ایران کی خبر نیوز ایجنسی ہے فارس، اس کے مطابق جو مبینہ خلاف ورزیاں ہیں اس پر رد عمل کو جو ہے وہ حتمی شکل دی جا رہی ہے، اور لبنان اور وہاں کی مزاحمتی تنظیموں کے خلاف اسرائیلی فوج کے حملوں کے بعد ایران مقبوضہ علاقوں میں اسرائیلی فوجی ٹھکانوں کے خلاف جوابی کارروائیوں کی منصوبہ بندی مکمل کر رہا ہے، یعنی کہ اب ایران جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف حملے کرے گا، اور اسرائیل میں مختلف ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا فیصلہ بہت جلد سامنے آ سکتا ہے۔ پاکستان کے حوالے سے بڑی مثبت رپورٹنگ ہو رہی ہے، اور بلیو می کہ گزشتہ 21 سال سے فارن آفس کو اور جرنلزم کرتے ہوئے پاکستان کے حوالے سے فار دا رائٹ ریزنز اتنی مثبت گفتگو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران جو ہوئی ہے اس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے حوالے سے جو لوکل رد عمل ہے وہ بھی آنا شروع ہو گیا۔ اب جو صورتحال ہے اس صورتحال میں رابطہ ہوتا ہے وزیر اعظم شہباز شریف اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے درمیان، ٹیلی فونک رابطہ جس میں جنگ بندی پر اطمینان کا اظہار کیا جاتا ہے، پاکستان کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے، اور پھر اس 45 منٹ کی ٹیلی فونک کنورسیشن کے دوران جو مستقبل کی جو صورتحال ہے جو شیپ اپ ہو رہی ہے اس ریجن میں اس پر تبادلہ خیال کیا جاتا ہے، اور پھر مسعود پزشکیان یہ کنفرم کرتے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کو کہ ایران کی طرف سے وزیر خارجہ ایران سید عباس عراقچی اور اسپیکر آف دا پارلیمنٹ محمد باقر کالیباف وہ کل جو ہے یعنی کہ آج جمعرات کو، بہت سارے لوگ کیونکہ جمعرات کو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، وہ ٹریول کریں گے، اسلام آباد میں موجود ہوں گے، اور دوسری طرف امریکی نائب صدر ہیں جے ڈی وانس، اور جو نمائندے خصوصی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے مشرق وسطیٰ کے لیے اسٹیو وٹکاف، ان کا اسلام آباد جو ہے وہ آنا لگ بھگ طے ہو چکا ہے، اس کے لیے اب تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور یہ وہ ڈیولپمنٹ ہے جس سے انڈیا کو جو ہے باقاعدہ سانپ سونگ گیا ہے۔ اس ساری صورتحال میں اگلی جو ہمارے سامنے بڑی ڈیولپمنٹ آ رہی ہے کہ جس میں اسرائیل لبنان پر شدید حملے جاری رکھے ہوئے 90 افراد اس میں شہید ہو چکے ہیں، 700 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں، اور اس ساری صورتحال میں اب ہمارے سامنے جو سب سے بڑی خبر آئی ہے وہ خبر یہ ہے کہ ایران نے اعلان کر دیا ہے کہ آبنائے ہرمز سے گزرنے والے تیل پر فی بیرل $1 ٹیکس لگے گا۔ اب سننے میں $1 فی بیرل بہت معمولی معلوم ہوگا، اور یہ ایران کی ٹیکس کی بات کر رہا ہوں۔ ایران نے یہ کہا ہے کہ آبنائے ہرمز سے جو جہاز گزریں گے ان کے اوپر ٹیکس لگایا جائے، آدھا ٹیکس وصول کرے عمان اور آدھا ٹیکس ہم وصول کریں گے۔ جو آدھا ٹیکس اس نے قرار دیا ہے وہ $1 فی بیرل ہے، یعنی کہ ایران نے یہ کہا ہے کہ آبنائے ہرمز سے گزرنے والے تمام جہازوں پر ان کے لوڈ کے مطابق، ان کے اوپر جتنا تیل موجود ہے اس کے مطابق ہر بیرل کے اوپر $1 ٹیکس لگے گا۔ لیکن یہ $1 ٹیکس آپ کو ابھی ایک معمولی فگر محسوس ہو رہا ہے، جب میں آپ کے سامنے اس کا کوانٹم رکھوں گا تو آپ کو احساس ہوگا کہ یہ کتنی غیر معمولی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس کو جو ایران کا امیڈیٹ نیبرہڈ ہے وہ ہضم کیوں نہیں کر پائے گا۔
तेल की दौलत से माला माल ये तमाम ममालिक, इनके दरमियान मुसाबकत मौजूद है, इनके दरमियान एक दूसरे पर सबकत ले जाने की दौड़ मौजूद है। मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के दरमियान इख्तलाफात, चाहे कतर के और उनके नेबर्स के दरमियान इख्तलाफात हों, ये कोई ढके छुपे नहीं हैं। सऊदी अरब की सरदमोहरी बड़े अरसे तक कतर के साथ चलती रही और ईरान जो है वो मजमूई तौर पर इन तमाम ममालिक का दुश्मन तसव्वुर होता है। ये ईरान को अपना दुश्मन तसव्वुर करते हैं और ईरान इनको अपना दुश्मन तसव्वुर करता है। जो अदायगी है उसके बारे में कहा गया कि क्रिप्टो करेंसी में होगी। अब इसके मैं वॉल्यूम पर आने से पहले खबर आपके सामने रख देता हूं। खबर ये आती है कि ईरान ने आबनाए हुर्मुज से गुजरने वाले तेल पर फी बैरल $1 टैक्स लगाने का ऐलान किया है। बरतानवी अखबार के मुताबिक ईरानी पेट्रोलियम एक्सपोर्टर यूनियन के तर्जुमान हामिद हुसैनी ने कहा है कि ईरान ने आबनाए हुर्मुज से गुजरने वाले तेल बरदार जहाज़ों से टोल टैक्स क्रिप्टो करेंसी में वसूल करने का फैसला किया है। हामिद हुसैनी का कहना है कि ईरान आबनाए हुर्मुज से गुजरने वाले हर जहाज़ का जायज़ा लेना और उससे फीस वसूल करना चाहता है। उन्होंने कहा ईरान के लिए यह भी ज़रूरी है कि वो इस बात की निगरानी करे कि आबनाए हुर्मुज से क्या क्या आ रहा है और क्या क्या जा रहा है, ताकि इन 2 हफ्तों में हथियारों की मुंतकिली ना हो। यहाँ से हर चीज़ गुजर सकती है, लेकिन हर जहाज़ के लिए तरीक़ाकार में वक्त लगेगा और ईरान को कोई जल्दी नहीं है। उन्होंने कहा कि हर जहाज़ को अपने कार्गो की तफसील ईमेल के जरिए ईरानी हुक्काम को देना होगी, जिसके बाद उसे अदा की जाने वाली फ़ीस के बारे में बताया जाएगा। तेल बरदार जहाज़ों की फ़ीस $1 फी बैरल होगी, जबकि खाली जहाज़ों को मुफ्त गुजरने की इजाज़त होगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि जब ईमेल मौसूल हो जाए और ईरानी जाँच मुकम्मल कर ले तो जहाज़ को चंद सेकंड के अंदर बिटकॉइन में अदायगी करना होगी। खबर एजेंसी के मुताबिक जंगबंदी के तहत ईरान और ओमान आबनाए हुर्मुज से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से महसूलात लेंगे। ईरान इन फंड्स को तामीर नौ के लिए इस्तेमाल करेगा, जबकि ओमान के मंसूबे गैर वाज़े हैं। ख्याल रहे कि आबनाए हुर्मुज से गुजरने के फैसले की ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने जो है वो फैसला करती है, उसने इसकी मंजूरी दे दी है। और जो गैर मुल्की मीडिया, उसके मुताबिक बुध के रोज़ खलीज में मौजूद जहाज़ों को खबरदार किया गया था कि अगर उन्होंने ईरानी हुक्काम से इजाज़त लिए बगैर गुजरने की कोशिश की तो उन पर हमला हो सकता है। अगर कोई जहाज़ बगैर इजाज़त गुजरने की कोशिश करेगा तो उसे तबाह कर दिया जाएगा। साथ ही जब ये सीज़ फायर वॉलेशंस होती हैं तो आबनाए हुर्मुज से ऑयल टैंकरों को जाने से रोक दिया जाता है। अब ज़रा आप अंदाज़ा लगाइए कि ये कितना बड़ा इसका वॉल्यूम हो सकता है। $1 फी बैरल, अगर आलमी मंडी में तेल की कीमत $80 फी बैरल है तो आप ये कहेंगे कि $1 फी बैरल बढ़ने से क्या फ़र्क पड़ जाएगा। जो जाने वाले हैं उनको $81 फी बैरल जो है वो पड़ रहा होगा और वो अपने मुआहदे उस हिसाब से करेंगे। ये ममालिक उस हिसाब से तेल जो है वो बेचेंगे। लेकिन एक अंदाजे के मुताबिक जो इस वक्त मैरी टाइम ट्रैफिक का डेटा हमारे सामने मौजूद है, उसके मुताबिक कम से कम 120 तेल बरदार जहाज रोजाना की बुनियाद पर यहां से निकलते हैं। 20.9 मिलियन बैरल तेल जो है वो रोजाना की बुनियाद पर यहां से निकलता है, जिससे आप ये अंदाजा लगा लें। ये 20.9 जो है वो एक रफ फिगर है और इसी तरीके से एक रफ एस्टिमेट है, ये ऊपर नीचे होता है, एक एवरेज निकाल कर कहा जा रहा है। और फिर 120 से 150 के दरमियान तेल बरदार जहाज़ यहाँ से रोज़ाना की बुनियाद पर गुजरते हैं। और आपको मालूम है कि जो तेल बरदार जहाज़ हैं ये 2-2 लाख बैरल तेल जो है इसकी कैपेसिटी रखने वाले जहाज़ हैं। और इसमें बहुत सारे ऐसे जहाज़ भी हैं, ऐसे टैंकर्स भी हैं जिनमें 5 लाख बैरल तक, 7 लाख बैरल तक भी तेल जो है वो आता है। जिसका मतलब ये है कि एक जहाज़ आपको लगभग $2 लाख देगा। और अगर हम इसको कम से कम तसव्वुर कर लें $2 लाख और कम से कम 120 जहाज़ तसव्वुर कर लें तो इसको जब आप 2 से ज़रब देंगे तो 2,40,000, यानी कि तकरीबन, ये मैं ज़रा मेरी जो मैथमेटिक्स है एक मरतबा पहले भी जो है वो इसी तरीके से हिसाब किताब में मामला ख़राब हो गया था। तो 120 जहाज़ों को अगर हम $2 लाख से ज़रब देते हैं तो हमें ये पता चलता है कि $2,40,00,000 जो है वो बनता है एक दिन का, यानी एक दिन का $2,40,00,000। और अगर आप इसको 30 से ज़रब देते हैं वो और $72 करोड़ बन जाता है। और इस $72 करोड़ को आप एक साल पर कन्वर्ट करते हैं, 12 महीनों पर कन्वर्ट करते हैं तो ये कम से कम $8,64 करोड़ बनता है। $8,64 करोड़, 8.64 बिलियन डॉलर्स। बट वंस अगेन मुझे इसको कंफर्म करने दें जी, $8,64 करोड़ जो है ये बनता है लगभग। और ये इतनी बड़ी रकम है
ایران جو ہے وہ کس طریقے سے ایکسپونینشیل اس کی گروتھ شروع ہوگی، روزانہ کی بنیاد پر جو پیسے ہیں وہ کرپٹو کرنسی میں اس کو ادا ہوں گے، اور پھر ظاہر ہے کہ جب ایران یہ ٹیکس وصول کر رہا ہوگا اور ایران نے جو اپنے اوپر سے عالمی پابندیاں ہٹانے کی بات کی ہے اور ایرانی تیل جو ہے اس کو جب آئل مارکیٹس میں بیچنے کا موقع ملے گا اور وہ $2 لاکھ جو ہے وہ ایک شپ کے اوپر کم ادا کرنا پڑے گا، ظاہر ہے کہ ایران اپنے جو جہاز ہیں شاید اپنی جو وہ قیمت ہے آلریڈی عالمی مارکیٹ میں جو سٹینڈرڈ پرائسز موجود ہیں جس کے ساتھ ایران کے معاہدے موجود بھی ہیں، ایران کو ہیویلی ڈسکاؤنٹڈ پرائس کے اوپر آئل جو ہے وہ اپنا بیچنا پڑتا ہے، کم قیمت میں بیچتا ہے۔ اگر فار ایگزامپل ایسے انسٹنسز موجود ہیں کہ $80 فی بیرل عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں ہیں تو ایران جو ہے وہ $65 فی بیرل، $15 فی بیرل کم بیچ رہا ہوتا ہے، اور ایسی صورت میں کہ جب ایران کے اوپر سے تجارتی پابندیاں ہٹ جاتی ہیں، ایران جو ہے اس کو آبنائے ہرمز سے ٹیکس وصولی کی اجازت مل جاتی ہے، تو ایک انکم جو ہے ریگولر انکم سٹریم وہاں سے ایران کی جنریٹ ہوگی، اور دوسری طرف ایران جو ہے اس کا تیل عالمی مارکیٹ کے لیے دستیاب ہوگا، اور اس کا جو کمپٹیشن ہے اپنے ایلائز کے ساتھ، ایران کے جو کروڈ ہے لائٹ کروڈ، اس کے بارے میں پوری دنیا کو معلوم ہے کہ یہ ایک بہت ہی بہترین تیل ہے، اور رضا شاہ پہلوی کے دور سے ایک بڑی لڑائی اور ایک بڑی مخاصمت، ایک بڑی مسابقت، ایک بڑی لاگت بازی جس کو کہا جاتا ہے وہ موجود ہے خلیجی ممالک اور ایران کے درمیان، اسی بنیاد پر کہ ایران کا تیل جو ہے وہ ہاتھوں ہاتھ خریدنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، ایران کا جو لائٹ کروڈ ہے، اور اسی بنیاد کے اوپر ایران کا اتنا فینومینل فائدہ ہونے جا رہا ہے کہ جس کے بارے میں ابھی ظاہر ہے کہ محتاط اندازے ہی لگائے جا رہے ہیں۔ اب جو منظرنامہ ہمارے سامنے موجود ہے اس میں ایک بات بڑی واضح ہو چکی ہے کہ اگلے 48 گھنٹے اس سیز فائر کے لیے بہت اہم ہیں۔ جب آپ ایران کی متوقع کامیابیاں ان مذاکرات کے نتیجے میں ان کو ذہن میں رکھتے ہیں، اور جو ٹیکس وصولی کا معاملہ ہے ایران اس کو امپلیمنٹ کرنے کا عزم ظاہر کر چکا ہے، امریکہ کو بظاہر جب اس نے ایران کی ان شرائط کے اوپر اگری کر لیا کہ ہم ان کے اوپر نیگوشیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ اس معاملے میں ایران کو ریلیکسیشن دینے کے لیے راضی بھی ہو سکتا ہے، تو پھر جو سپوائلرز ہیں وہ میدان میں آئیں گے، ہر وہ کام کیا جائے گا کہ جس سے سیز فائر معاہدہ جو ہے اس کی خلاف ورزی ہو، ایران کے اوپر کچھ اس قسم کے حملے کیے جائیں، ایران کو اکسایا جائے، اور اس کی بنیاد کے اوپر آبنائے ہرمز میں کوئی ایسا واقعہ ہو یا پھر اس ریجن میں کوئی ایسا واقعہ ہو کہ جس سے سیز فائر معاہدہ ٹوٹے۔ اور دوسری طرف ایران جو اس جنگ کے آغاز سے ایک ڈی سینٹرلائزڈ موزائک ڈیفنس ڈاکٹرن کے تحت اس جنگ کو لڑ رہا ہے، کہ جس میں اپنی مرکزی لیڈرشپ کی شہادت کے بعد، اپنے ہیڈ کوارٹرز پر حملوں کے بعد ایران کی فوج 31 جو علاقائی فوجیں ہیں اس میں بٹ چکی، سب کے پاس اپنی سپلائی لائن موجود ہے، سب کے پاس اپنا جو چین آف کمانڈ ہے وہ موجود ہے، اور جنگ شروع ہونے سے پہلے سے ان کے پاس آرڈرز موجود ہیں کہ جنگ کی صورتحال میں انہوں نے کیا کرنا ہے۔ اب یہ جو 31 کمانڈز موجود ہیں، یہ 31 ٹکڑوں میں بٹی ہوئی فوج ہر صوبے میں موجود ہے، وہ فوج ریاکٹ کرے گی، اور اس کے پاس اس جنگ سے پہلے سپریم لیڈر سید علی خامنائی کے آرڈرز تھے کہ ایسی صورتحال میں آپ نے انڈیپینڈنٹلی آپریٹ کرنا ہے، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے اوپر حملہ کرنے والا، آپ کے خلاف جارحیت کرنے والا کون ہے، اور اگر آپ پر کوئی حملہ ہوتا ہے تو آپ نے کسی سے اپروول نہیں لینا، کسی سے اجازت نہیں لینی، اور آپ نے ریٹیلیٹ کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے سامنے وزیر اعظم شہباز شریف کا یہ ٹویٹ آیا کہ جس میں انہوں نے یہ کہا کہ violations of ceasefire have been reported at few places across the conflict zone which undermine the spirit of peace process، کہ سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزیاں جو کانفلکٹ زون ہے، جو تنازع کا علاقہ ہے، اس سے رپورٹ ہو رہی ہیں، جنہوں نے جو اسپرٹ ہے، جو روح ہے اس امن عمل کی، اس کو متاثر کیا ہے۔ I earnestly and sincerely urge all parties to exercise restraint and respect the ceasefire for 2 weeks as agreed upon, so that diplomacy can take a lead role towards peaceful settlement of the conflict۔ یہ ریکویسٹ پاکستان کی طرف سے کی گئی ہے کہ سیز فائر معاہدے کی پابندی کی جائے، ادروائز جو پیس پروسیس ہے اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو یہ بات بڑی واضح ہے کہ سپوائلرز میدان میں آئیں گے۔ اسرائیل میدان میں کیوں آئے گا اس کے اوپر ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں بات کریں گے، اور اب بہت ہی میننگ فل ٹائم جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ اگلے 48 گھنٹے اسلام آباد میں کیا کچھ ہوتا ہے اس پر نظر رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔